इजाज़त है, बिस्मिल्लाह करूं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों की तशरीफ़ आवरी का। आज बल्दिया उज़्मा कराची का इजलास मुनक्किद हुआ था कुछ बड़ी अहम करारदादों को कंसिडर करने के लिए, और मैं शुक्रगुज़ार हूँ बल्दिया उज़्मा कराची के उन अरकान का जिन्होंने उन करारदादों के हक़ में राय शुमारी में हिस्सा लिया और हमारी करारदाद को मंजूर कराने में हमारी मदद की। 195 अफराद अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इस करारदाद के हक़ में वोट दिया। हमने करारदाद के साथ उनके दस्तखत भी जमा कराए थे, बिकॉज़ प्रपोज़र नजमी आलम साहब थे इसके, और तायद कुनंदा वो तमाम अरकान थे जो इस काउंसिल के रुकन हैं। 190। मैं समझता हूँ कि आज एक अहम संग मील इसलिए है कि माजी के तमाम मेयर्स जिन्होंने अपने अदवार में अपने इक़्तिदार को तो एंजॉय किया, लेकिन जब कभी भी शहरी उनसे काम के बारे में बात करते थे, ये सवाल करते थे कि हमारे मसाइल हल कब होंगे, जवाब ये होता था कि मेरे पास इख्तियारात नहीं हैं। और कभी वो कागज़ फेंकते थे, कभी वो फ़ाइल फेंकते थे, लेकिन नतीजा जो एक आम कराची वाले का मसला था उसको वो हल करने में कामयाब नहीं हो पा रहे थे। मुझे अल्लाह ताला ने, मेरी पार्टी ने, मेरे दोस्तों ने मौका दिया जब मैं एडमिनिस्ट्रेटर बना, और मैंने बहैसियत एडमिनिस्ट्रेटर इस कलेक्शन के निज़ाम को, म्यूनिसिपल टैक्स के कलेक्शन के निज़ाम को के इलेक्ट्रिक के ज़रिए मुतारिफ़ कराने की याददाश्त बहैसियत एडमिनिस्ट्रेटर जो कानून मुझे इजाज़त देता है वो मैंने मंजूर की थी। बदकिस्मती के साथ जो हमारे मुखालफीन हैं, जो हमारी अपोजिशन के दोस्त हैं, उन्होंने ये तसव्वुर करते हुए कि बल्दिया उज़्मा कराची कैसे पैरों पर खड़ी हो सकती है, ये सोचते हुए कि अगर मेयर के पास पैसे होंगे तो वो तो फिर मसाइल हल कर लेगा, तो हमारा मनफी प्रोपेगेंडा हम वो कैसे पूरा करेंगे। वो अदालत में गए और बदकिस्मती के साथ अदालत ने एक हुक्म इम्तना उस केस में जारी किया। मैं सिर्फ ये बताना चाहूँगा कि 20 करोड़ की सालाना आमदनी थी इस टैक्स की, KMC की, और टैक्स लगाते थे 5,000 रुपये। सनतों से 5,000 रुपये लेते थे, कमर्शियल मार्केटों से 5,000 रुपये महीना लेते थे, घरों से 1,000 रुपये लेते थे। मैं 2008 की बात कर रहा हूँ जब डॉलर 60 रुपये का था। मुझ पर इल्ज़ाम लगाते हैं, पीपल्स पार्टी पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि हमने नया टैक्स लगाया। तो आज नजमी आलम साहब ने बताया मौजूद ऐवान को कि ये टैक्स 2 जून 2008 से लगा हुआ है, और वो टैक्स जो 5,000 रुपये होता था उस 5,000 को कम करके हम सिर्फ 400 रुपये पे ले आए सनतों के लिए। यानी कि वो सनत जो करोड़ों अरबों का मुनाफा करती है, बिजनेस करती है, उससे महज 400 रुपये। और वो घर जो कि 2008 में 1,000 रुपये फ़ी घर पेमेंट की जाती थी, यानी कि 12,000 रुपये महीना की पेमेंट की जाती थी उस ज़माने में, उसको भी कम करके हम 175 रुपये पे ले आए। और जो गरीब आदमी है जो कि 100 यूनिट से कम इस्तेमाल करता है, उससे 1 रुपया भी बल्दिया उज़्मा कराची नहीं लेगी, उसको एग्जेम्प्ट किया गया है। जो लोग 101 यूनिट से 200 यूनिट इस्तेमाल करते हैं उनसे महज 20 रुपये बल्दिया उज़्मा कराची लेगी, और जो लोग 201 से 300 यूनिट लेते हैं उनसे 40 रुपये लिए जाएंगे। इससे 1,000 रुपये को कम करके 20 रुपये पे ले आए कम से कम, बल्कि लोगों को इस्तिस्ना भी दिया है, और ज़्यादा से ज़्यादा 175 रुपये। और वो जो 20 करोड़ रुपए साल के आते थे, उस आमदनी को बढ़ा के इंशाअल्लाह 4 अरब पर इंशाअल्लाह
मेरे रब ने चाहा, कोई मज़ीद साजिश नहीं हुई तो 4 अरब रुपए पे आएगी। जब बल्दिया उज़्मा कराची के अकाउंट में ये 4 अरब रुपए आएंगे और हर 3 माह में उसकी तफसीलात वेबसाइट पर नशर की जाएगी कि इतने पैसे हमें मिले इस टैक्स के और इतने पैसे हमने खर्च किए हैं, तो शफाफियत बढ़ेगी। हमारे यूसी चेयरमैन माली एतबार से खुद मुख्तार होंगे, वो अपने गली मोहल्ले के अंदर स्ट्रीट लाइट लगवा पाएंगे, पेवर का काम करवा पाएंगे। और मैंने बरमला का, नजमी आलम साहब ने बरमला का, डिप्टी मेयर साहब ने बरमला का कि कराची की 245 यूसीओ में फेयर और इक्विटेबल तरीके से, मुनसिफाना तरीके से इन पैसों को तकसीम किया जाएगा। हमारी सोच ये नहीं है कि ये मेरा इलाका है, ये तुम्हारा इलाका है। इस शहर का एक एक हिस्सा हम सब का इलाका है, ये हमारा शहर है। और इस शहर की खिदमत करने के लिए चाहे न्यू कराची हो, औरंगी हो, बल्दिया हो, किमाड़ी हो, लियारी हो, मलीर हो, गडाप हो, बिन कासिम हो, इब्राहिम हैदरी हो, गुलशन इकबाल PCHS हो, या सदर का इलाका हो, मौरीपुर का इलाका हो, वो सब हमारे लिए यकसा अहमियत रखते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे अल्लाह के बंदे बसते हैं, पाकिस्तानी बसते हैं। तो आज बहुत बड़ी कामयाबी अपने दोस्तों साथियों की वजह से हमें मिली, जो कि मैं समझता हूँ आने वाला मेयर, आने वाली काउंसिल के अरकान इस 2024 की काउंसिल को हमेशा याद रखेगी कि इस काउंसिल ने अपनी तनख्वाह बढ़ाने के लिए करारदाद पास नहीं की, अपने अलाउंस को बढ़ाने के लिए करारदाद पास नहीं की, लेकिन इस शहर के अंदर निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए करारदाद मंजूर कराई। और अल्हम्दुलिल्लाह खुशी होती है कि जो लोग कानूनी पेचीदगियाँ उठाते थे और कहते थे कि ये काम किसी और इदारे के ज़रिए इकट्ठा नहीं किया जा सकता, मैं शुक्रगुजार हूँ मुअज़्ज़िज़ अदालत का, सिंध हाई कोर्ट का, जिन्होंने अपने 28 या 29 मई का गालिबन जो फ़ैसला था, उस फैसले में इस बात को तस्लीम किया कि हाँ, टैक्स लगाना काउंसिल का इख्तियार है, किस तरह लगाना है, रेट क्या रखने हैं, ये काउंसिल का इख्तियार है। और मैं यहाँ पर जमात इस्लामी के वकील का भी शुक्रगुजार हूँ कि वकील ने कोर्ट के सामने बिला वजह तनकीद नहीं की और इस बात का एतराफ़ किया, जब कोई और आर्ग्यूमेंट नहीं था, सिर्फ ये कहा कि सर इसकी तौसीक काउंसिल से करा ली जाए। मैंने अदालत को ये यकीन दहानी कराई, मेरा स्टेटमेंट उस फैसले के अंदर शामिल है, मेरी अंडरटेकिंग शामिल है, जिसमें मैंने ये कमिट किया कि सर मैं इस मामले को, वैसे तो एडमिनिस्ट्रेटर बनने के बाद 11 दिसंबर को इस काउंसिल से हम इसकी मंजूरी करा चुके थे, लेकिन बावजूद इसके हमने कहा हम जमहूरियत पसंद लोग हैं, हम एक बार फिर इसको काउंसिल में लेके जाएंगे। और हमने कहा कि काउंसिल से पहले, क्योंकि वहाँ पे हंगामा होता है, प्रोटेस्ट हो सकता है, लोगों को बातचीत नहीं सुनी जाती, हम उससे पहले एक कमेटी तश्कील देंगे, हर सियासी जमात को नुमाइंदगी देंगे ताकि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू कन्वे कर सके। और हमने उस अंडरटेकिंग के मुताबिक तमाम सियासी जमातों को बुलाया। मैं शुक्रगुजार हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर नजमी आलम साहब का, डिप्टी मेयर साहब का, कि वो उसमें शरीक हुए। मैं शुक्रगुजार हूँ मुफ्ती खालिद साहब का, जो JUI के पार्लिमानी लीडर हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ फ़िरोज़ साहब का, जो कि मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी लीडर हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जो कि एक अपने धड़े को लीड कर रहे हैं। और जब पीर को इजलास बुलाया गया तो जमात इस्लामी और जो दूसरा धड़ा है PTI का, उन्होंने फ़ैसला किया कि हम मीटिंग में नहीं आएंगे। हमने पीर को गुफ्तगू की, तफसीलात का मुताला किया, लेकिन फिर भी हमने जमहूरी रवैये को आगे ले जाने के लिए ये फ़ैसला किया कि एक और मीटिंग मुनक्किद की जाए, जो कि जुमेरात को हुई, जुमेरात को 11:30 बजे इसी बल्दिया उज़्मा कराची में। और यकीन दहानियाँ भी कराई गई थी कि आएंगे, लेकिन जुमेरात को नहीं आए। तो बाकी लोग जो मौजूद थे, अदालत ने हमें ये नहीं कहा था कि उनसे पूछे बगैर नहीं करेंगे,
عدالت نے کہا تھا آپ مشاورت کریں, ہم نے مشاورت کے لیے بلایا. اگر کوئی شخص فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نہیں آنا چاہتے تو 100 بسم اللہ وہ نہ آئیں. اور یہ بات میں نے میجورٹی اصول موجود ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ایک بہت اچھا فیصلہ ہوا ہے. اور یہ جو آج خلاف ووٹ دے رہے تھے نا, یہ بھی دل میں خوش ہو رہے ہیں کہ یہ اپنے گلی محلوں کے مسائل حل کرنے میں کامیاب ہو پائیں گے. دوسری, ہمارا قانون بار بار کہا جاتا ہے اختیارات نہیں ہیں, اختیارات نہیں ہیں. اسی قانون کے اندر جو اختیارات تھے اس کے مطابق ٹول لگانے کا فیصلہ کیا گیا, اور ٹول بھی انتہائی مناسب ریٹس کے اوپر, کہ این ایچ اے اپنا ٹول لیتی ہے وہ لے سکتی ہے, پروونشل گورنمنٹ کا ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ اپنا ٹول لیتی ہے وہ بھی لے لیتی ہے. آپ سمندر کی طرف جاتے ہیں وہاں ایل ڈی اے والے غالباً ٹول لیتے ہیں. لیاری ایکسپریس وے پہ جائیں تو وہاں پہ بھی این ایچ اے ٹول لیتی ہے. سب لے سکتے ہیں. اگر کوئی کام نہیں کر سکتا تو ہم کراچی والے نہیں کر سکتے, ہم کے ایم سی والے نہیں کر سکتے. میں کہتا ہوں اس سے بڑی زیادتی نہیں ہے, اور اس زیادتی کا ذمہ دار کوئی باہر کا بندہ نہیں ہے. ہمارے آپسی اختلافات ہیں کہ کوئی مجھ سے اتفاق نہیں کرتا, میرے خلاف اتنی سیاست کرے گا, اتنی تنقید کرے گا کہ وہ ویل میننگ فیصلے بھی خراب ہو جاتے ہیں. میں نے آج کاؤنسل میں کہا نا کہ سب متفق ہیں اس بات پہ کہ نجمی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ہاں کے ایم سی خود مختار ہونی چاہیے, کے ایم سی کے پاس مالی اختیارات ہونے چاہیے, وسائل ہونے چاہیے, لیکن آخر میں کہتے ہیں لیکن, مگر, یہاں تک کہ وہ ہم نیا میوزیم بنانے جا رہے ہیں, وہ میوزیم سے وہ پیسے والے لوگ, وہ جو مالدار لوگ ہیں, وہ تو اپنے بچوں کو دبئی لے گئے تھے. دبئی لے جا کے انہوں نے دکھا دیا کہ ہاں یار کیا شاندار پاکستان ہے. وہ جو مالدار لوگ ہیں وہ اپنے بچوں کو چھٹیوں پہ نتھیا گلی بھی لے جاتے ہیں, گلگت بھی لے جاتے ہیں, لاہور بھی لے جاتے ہیں. غریب آدمی جو ہے جس کی تفریح جو ہے وہ یا تو چڑیا گھر ہے یا سفاری پارک ہے, سمندر ہے, اگر اس کو ہم وہ فیسلٹی میسر کرنا چاہتے ہیں جس سے وہ دیکھ پائے گا کہ یہ ہمارا اثاثہ ہے, یہ ہمارا شہر ہے, یہ ہمارا صوبہ ہے, یہ ہمارا پیارا پاکستان ہے, تو اس کے اندر بھی کہتے ہیں ہاں چیز اچھی ہے. لیکن 1922 کا, میں کل کچھ اپنے دوستوں کو لے کے گیا تھا باغ ابن قاسم, لوئڈ پیئر کا کریڈٹ, وہاں پہ ایک پلیٹ لگی ہوئی ہے کہ وہ جہانگیر کوٹھاری صاحب نے بنوایا تھا. 1922 میں کام سٹارٹ ہوا, 1921 میں غالباً, اور مارچ 1922 میں کام مکمل ہوا. وہیں پہ کچھ ظالموں نے, کسی نے 2005 کی پلیٹ لگائی ہوئی ہے, کسی نے 2008 کی پلیٹ لگائی ہوئی ہے, اور ایک صاحب بہادر نے 2019 کی پلیٹ لگائی ہوئی ہے. تو ہم لوگ ان پلیٹوں سے باہر نکل کے, لیکن اگر مگر کے بغیر, جو ذمہ داری کراچی والوں نے ہم کو دی ہے اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے شہر کے بہترین مفاد میں یہ کام کر رہے ہیں, یہ فیصلے کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ اس شہر کے پانی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے بھی 18 سال بعد نئی ہب کنال سے لائن یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی انتظامیہ لے کے آ رہی ہے. یہ مقدمہ میں نے, سلمان نے, دل محمد نے, جمن نے, کرم اللہ نے لڑا, اور کابینہ میں اب ہمارے نمائندے بیٹھے ہوئے نجمی عالم, تو کابینہ سے جب توثیق کرائی تو ہماری نمائندگی یہ کر رہے تھے, 12.5 ارب روپے مختص کرائے, اور انشاءاللہ 12 مہینے کے اندر وہ اضافی پانی میرے ڈسٹرکٹ ویسٹ والوں کے لیے, کماڑی والوں کے لیے, سینٹرل والوں کے لیے, اولڈ سٹی ایریا والوں کے لیے, یہی پاکستان پیپلز پارٹی کا جو منشور ہے نا بلاول صاحب کا, آصف صاحب کا, اس کے تحت ہم لوگ لے کے آئیں گے. ریڈ لائن پہ تنقید ہوتی تھی, مسائل تھے, حل کر لیے گئے, کام شروع ہو گیا ہے. یلو لائن کے اوپر کام شروع ہو گیا ہے, بسز الحمدللہ چل رہی ہیں. اب مسئلہ رہ گیا تھا صرف ہماری گلی محلوں کا, کہ اگر لیاقت آباد کی اندر کی گلی ٹوٹی ہوئی ہے اس کو بنانا ہے. میرے مخالف وہاں بیٹھتے ہیں, وہ کبھی نہیں چاہیں گے پیپلز پارٹی کامیاب ہو, وہ کہیں گے اختیارات ہی نہیں ہیں. جو لالو کھیت میں بیٹھا ہوا ہے, جو گلبرگ میں بیٹھا ہوا ہے, جو گلشن میں بیٹھا ہے, وہ یہی کہے گا کہ میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. تو اب یہ یو سی چیئرمنوں کے پاس پیسے ہوں گے جن پیسوں کے بیسس کے اوپر
وہ لوگ ان بنیادی مسائل کو حل کر پائیں گے. اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک سسٹینیبل سلوشن ہم کراچی والوں کے لیے, یعنی کہ جو کراچی کی عوام ہے ان کے لیے, اور جو کراچی کی قیادت ہے ان کے لیے اس موجودہ کونسل نے بھاری اکثریت کے ساتھ پاس کیا ہے. اور انشاءاللہ یہ جو بہتری کا سفر ہے یہ پیپلز پارٹی کی قیادت میں اسی طریقے سے جاری رہے گا. یہ بتائیے کہ میں طاہر بھائی میں بتا دوں. جی ٹول کی فائل منگوائی ہے. جی آپ ہاں طاہر بھائی آپ سینئر ہیں, بڑے ہیں, معذرت کے ساتھ آپ شاہد فیروز اور شاہد عبداللہ میں کنفیوز ہو گئے ہیں. جی دیکھیں میں آپ کی تصحیح کر رہا ہوں نا, ہم سب غلطی کر سکتے ہیں. وہ جو صاحب جن کا آپ نے نام لیا, جن کے ساتھ افتخار سلوانی صاحب کا یا وسیم اختر کے دور میں وہ انڈاؤمنٹ کا معاہدہ ہوا تھا, وہ شاہد عبداللہ صاحب نہیں تھے. شاہد عبداللہ صاحب وہ ہیں جو نہر خیام کے اوپر کام کر رہے ہیں. شاہد عبداللہ صاحب پاکستان کے جو آرکیٹیکٹ کمیونٹی ہے اس کے بہت بڑے ناموں میں سے ایک ہیں, اور جب وہ وفاقی حکومت کے ساتھ کام کرتے ہیں اور وہاں پاکستان پیویلین دبئی میں بناتے ہیں تو وہ ٹھیک ہیں. ہم کے ایم سی والوں کے ساتھ کام کر لیں تو وہ برے جائیں. میں سمجھتا ہوں ویل میننگ آدمی ہیں. یہ وہ آدمی ہیں جنہوں نے وہ فوارہ چوک ہے نا ہماری گورنر ہاؤس کے ساتھ, وہ انہوں نے بنایا ہے, اور اپنی جیب سے لگا کے, اس خاندان نے اپنی جیب سے لگا کے وہ فوارہ چوک بنایا. اچھا نہیں 10 ایکڑ زمین کسی کو دے نہیں رہے ہیں, یہ میں آپ کو واضح کروں. یہ وہ دور نہیں ہے جب نالے والے زمینیں پارکیں کسی کو الاٹ کر دیے جائیں. کے ایم سی کی ملکیت تھی, کے ایم سی کی ملکیت ہے, کے ایم سی کی ملکیت انشاءاللہ رہے گی. نمبر 1. نمبر 2, جو آپ نے کہا یہ بل کب سے لگے گا, میں کے الیکٹرک کے ساتھ واپس معاہدہ کروں گا. آج یہ کونسل نے قرارداد کو منظور کر دیا, میں کے الیکٹرک کے ساتھ معاہدہ کروں گا. میں یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ کسی کے ساتھ یہ ایریئرز نہیں لیں گے ہم. معاہدے کے بعد پروسپیکٹیولی, یعنی یہ قرارداد پاس کرنے کے بعد سے ہم یہ بل ٹیکس اکٹھا کرنا شروع کریں گے. تو اگر ہمارا معاہدہ اگلے چند روز میں ہو جاتا ہے تو یہ جولائی کے مہینے سے سٹارٹ ہو سکتا ہے. لیکن اگر کسی کے ذہن میں یہ کہ پچھلے 2.5 سالوں کا ہم ریکور کریں گے, قطعی طور پر کوئی ایریا ریکور نہیں کیا جائے گا. یہ پروسپیکٹیولی آج پاس ہونے کے بعد سے انشاءاللہ ہم اکٹھا کریں گے. جی کھولے گا. میں ایکسپلین کر میں آسان پہلے جو ہے وہ جو ڈاکیومنٹڈ ہے قرارداد آپ کے ساتھ شیئر کر لی جائے گی. صنعتوں کے لیے 400 روپے, جو 5,000 روپے تھا پہلے. یہ پلیز بتائیے گا, جو ہم پہ مورد الزام ٹھہراتے ہیں, 5,000 روپے تھا 2 جون 2008 کی قرارداد کے تحت, وہ 5,000 سے کم کر کے اب ہو گئے 400 روپے. اس کے بعد جو دکانیں ہیں, کمرشل مارکیٹس ہیں, ان کے ساتھ 400 روپے. جو گھر ہیں اس میں ایک کیٹیگری ہے 100 یونٹس کی جو کہ مکمل فری ہے, ایگزیمپٹڈ ہے. میری آپ میئر بن جائیں سر. جی چاہتے یہی سر, میری بات یار 3 کروڑ کو گنوا تو لو پہلے. جو زیادتیاں اسلام آباد سے ہوتی ہیں نا وہ چھوڑ دیجئے, کہ اسلام آباد کا ٹیکس اکٹھا ہو سکتا ہے. کراس کوشچننگ نہ کریں سر. آپ ایک میں معذرت کے ساتھ, میں سینئر ہوں سر. ٹھیک ہے, یہ جب بھی سوال کرتے ہیں, آپ نے واٹر بورڈ میں بھی انہیں تنازع بنایا نعیم بھائی کو, یہاں بھی, تو تھوڑا سا مجھے سوال کا اگر آپ جواب ہی نہیں دے دیتے میں کیا کروں سر, میں کیا کروں. آپ کو تسکین اس چیز سے ملے گی کہ میں معذرت چاہوں آپ سے. سر میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. شاہد بھائی آپ مجھے جانتے ہیں, میرا رویہ جو ہے 100 یونٹ تک کے جو لوگ ہیں وہ مکمل استثناء ہے, ان سے ٹیکس نہیں لیا جائے گا. 100 سے 200 یونٹ والے جو ہیں صرف 20 روپے لیے جائیں گے.
चाय का कप गालिबन इस वक्त 60 रुपए का मिलता है, जो हम कराची वाले माशाल्लाह दबा के पीते हैं। 20 रुपए देना तो कोई बड़ी बात है नहीं। जो मैक्सिमम पैसे घरों से लिए जाएंगे वो 175 रुपए हैं, और वो 175 उन लोगों से लिए जाएंगे जिनके बिल लाखों में आते हैं। जो गरीब आदमी है उसको तो हमने या तो इस्तिस्ना दे दिया है, या 20 रुपए की 100 किसका 100 जी 100 से 220 रुपए, 200 से 340 रुपए, 300 से 40 100 रुपए, 400 से 500 125 रुपए, 500 से 600 150 रुपए, 600 से 700 175 रुपए। अब मैं ये सिर्फ कंप्लीट। अब आ जाए सर टोल पे। सर